बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा जो लेसन है पारा नंबर 30 सूरह अल-ज़िलज़ाल की आयत नंबर 4 और 5। हम इसकी पहले तजवीद पढ़ेंगे, फिर लफ्ज़ी तर्जुमा और फिर मुश्किल अल्फाज के मानी और तफसीर जो है वो हमारी नेक्स्ट लेसन में होगी। हम शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। पहले हम इसको तजवीद के साथ पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा। वक़ाल अल इंसानु, सबसे पहले काफ का जो मखरज है वो हम देखेंगे। काफ जो है वो कहाँ से अदा होता है? हमारी जो ज़ुबान है, जहाँ से हमारी ज़ुबान शुरू होती है वहाँ से ज़ुबान थोड़ी सी ऊपर को उठती है, तो ये काफ जो है इसकी आवाज़ अदा होती है। जैसे कौवा बोलता है कौ कौ कौ, तो यहाँ से काफ की आवाज़ जो है वो अदा होती है, नुक्तों वाले काफ की। और जो काफ किताब वाला काफ होता है उसकी बिल्कुल सिंपल सी काफ आवाज़ होती है, बड़ी नरम सी। तो इसको जो ये नुक्तों वाला काफ है, इसको जब ज़ेर ज़बर से पेश के साथ पढ़ते हैं, क़ा क़ी क़ू क़न क़िन कुन, और जब ये हरफ साकिन होता है तो इसके ऊपर कलकला होता है। तो कलकला क्या होता है? जैसे इस हरफ के ऊपर जज़म है और इससे पहले हम हमज़ा लगाएं, उसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश कुछ भी लगा दें, तो उसकी जब आवाज़ आएगी जैसे ज़बर के साथ अक नहीं हम बोलेंगे, हम बोलेंगे अक अक। तो ये जो आवाज़ है, यानी कि दोबारा से जो आवाज़ टकरा के आती है, इसको कहते हैं हिला के पढ़ना, ये होता है कलकला। तो काफ जो है नुक्तों वाला काफ, ये जब भी साकिन होगा इसके ऊपर कलकला होगा। जो दूसरा काफ है उसकी आवाज़ बड़े आराम से काफ, बड़ी आराम से आवाज़ आ जाती है, उसका कोई मतलब आपको इतनी मुश्किल नहीं होती है उसमें। अगला हर्फ जो है वो इंसान, सीन की आवाज़ जो है, सीन का मखरज क्या है? तो सीन जो है ये हम दोनों दांतों को मिला के, जिस तरह हमने ज़ा पढ़ा था, ज़ा जो है वो ज़्यादा सख्ती से होता है और सीन जो है इसकी थोड़ी सीटी की सी आवाज़ होती है। ज़ा की भी सीटी की आवाज़ होती है, लेकिन सीन की, जैसे कोई मसला हो, जो कोई तकलीफ़ हो, तो हम कहते हैं सी, तो वो ही इसकी आवाज़ उसी तरह से निकलती है। सीन, सीटी की तरह इसकी आवाज़ होती है। सीन, दोनों दांतों को बींच के और ज़ुबान की जो नोक होती है उसके ऊपर इसकी हवा पड़ती है, वाइब्रेशन होती है। सीन, सीन। सौद जो है उसका भी तकरीबन इस तरह का मखरज है, उसकी ज़ुबान की जो नोक है ऊपर तालू की तरफ होती है और उसको मोटा पड़ा जाता है। सौद, सौद, सौद। तो सीन, सौद। ठीक है, अच्छा अब जो अगला हरफ है वो है बा, बा की आवाज़। तो बा की आवाज़ कैसे अदा होती है? दोनों होंठों को मिलाने से। होंठों के दो हिस्से होते हैं, एक हिस्सा होता है जो हमें नज़र आता है बाहर, ये इसको कहते हैं खुशक होंठ, और एक हिस्सा जो होता है जो अंदर की तरफ दांतों की तरफ होंठों का हिस्सा होता है, उसे कहते हैं तर होंठ। तो तर होंठ जो होते हैं उनको मिलाने से बा की आवाज़ आती है, और जो बाहर वाले खुशक होंठ होते हैं उनको मिलाने से मीम की आवाज़ आती है। तो हम दोनों होंठों को मिला के जब मुंह खोलते हैं तो बा की आवाज़ निकलती है। बा, बा, दोनों होंठों को मिला के जब इन्हें खोलेंगे तो बा अदा होगा। तो अब यहाँ पे वक़ाल अल इंसानु, इंसान जहाँ पे नून है, लेकिन यहाँ पे गुन्ना भी है, लेकिन यहाँ पे इख़्फ़ा है। इख़्फ़ा क्या होता है? नून की आवाज़ होती है, लेकिन नून की क्लियर आवाज़ नहीं आती, छुपी हुई आवाज़ आती है। इख़्फ़ा मख़फ़ी ख़फ़ी से है, और ख़फ़ी का मतलब छुपा हुआ होना, जैसे पर्दे के पीछे से आवाज़ आ रही है। हम यहाँ इंसाना नहीं पढ़ेंगे, इंसाना, इंसाना, यानी नून की आवाज़ तो है लेकिन थोड़ी-सी छुपी हुई पीछे से आवाज़ आ रही है नून की। वक़ालल इंसानु मा लहा, वक़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु
اب زین یہاں پر بھی نون ہے لیکن چھپا ہوا نون ہے، یہاں پر بھی اخفا ہے۔ زال جو ہے تنوین کے، یہ نون اور تنوین کے قواعد ہیں۔ یہ جو ہے زال، اس کے نیچے دو زیریں ہیں، ایک زیر زال کی ہے اور ایک زیر جو ہے وہ نون کی ہے۔ جس طرح سے آگے یہ حرف دال ہے نا، دال دو دال ہیں، ایک ہا کے ساتھ ملا کے پڑھی جائے گی اور ایک دال جو ہے وہ نیچے زیر ہے، دال زیر دی، تو اس کو دو دال نہیں لکھا گیا بلکہ ایک دال لکھ کے اور اس کے اوپر تشدید ڈال دی گئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے دو دال۔ تو اسی طرح سے یہ جو زال ہے، یہاں پہ زال زیر نون زین لفظ ہے، لیکن نون کو بیچ میں سے حذف کر دیا گیا ہے اور اس کی جگہ ایک زیر ڈال دی گئی ہے، اور اس کو پڑھنے میں اس طرح پڑھا جائے گا زال دو زیر زین۔ ٹھیک ہے، تو جب ہم اس طرح اس کو کھول کے پڑھتے ہیں تو ہجے کر کے پڑھتے ہیں دال زو زیر نون زن، اور اگر اس کو کھول کے لکھیں تو اس کا مطلب جیسے لکھا جاتا ہے زال زیر نون زن۔ تو یہاں پر نون کی آواز ہے لیکن یہ نون کی آواز ظاہر نہیں ہوگی، یہ اخفا ہوگا یعنی خفی ہوگی، پیچھے سے آواز آئے گی، مخفی ہوگی۔ یومئذ، یومئذ، یومئذ نہیں کہیں گے، یومئذ تحدث، ہا جو ہے یہاں پر اس کی آواز ہم پچھلے لیسن میں پڑھ چکے ہیں، یہ حروف حلقی میں سے ہے اور حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ اور سا کی آواز جو ہے زال، زال کا مخرج ہم نے پچھلے لیسن میں پڑھا تھا، اسی طرح اس کی آواز ہے زال اور سا۔ زبان کی جو نوک ہوتی ہے اس کو ہلکا سا دانتوں سے باہر کو نکالیں، دانتوں کی نوک کے ساتھ لگائیں تو سا جو ہے وہ اس کی آواز آتی ہے، اور خا کی آواز بھی ہم پچھلے ہی لیسن میں پڑھ چکے ہیں، یہ بھی حروف حلقی میں سے ہے، اور حلق کا سب سے پہلا حصہ ابتدائی حلق، جو دانت جہاں پہ ختم ہوتے ہیں تو حلق شروع ہوتا ہے، جہاں سے زبان شروع ہوتی ہے وہاں سے اس کی آواز جو ہے وہ آتی ہے۔ یومئذ تحدث اخبارها، اور یہ یاد رکھیں کہ جہاں بھی یہ قواعد آتے ہیں، جو بھی لفظ ہوتا ہے ملا کے پڑھنا یا اخفا ہوتا ہے یا جہاں بھی، وہاں ایک الف کا وقت لگتا ہے، یعنی کہ ایک الف کو اگر آپ سیکنڈز میں بولیں تو ایک سیکنڈ کا وقت لگتا ہے۔ وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا، مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اب ہم اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ وقالا اور کہے گا، الانسان انسان، الانسان انسان، ما لہا ما کیا، لہا اس کو ہوا ہے، ما کیا ہوا، لہا اس کو، یومئذ اس دن، تحدث وہ بیان کرے گی، تحدث وہ بیان کرے گی، اخبارہا اپنی خبریں، ہاں اپنی یا اس کی، ہاں اس کی اپنی، یعنی یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ ہم نے پچھلی آیت میں زمین کے بارے میں پڑھا تھا، وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ اثقالہا، تو ارض جو ہے یہ سارا زمین کی طرف کیا ہوا ہے، اس کو یہ بھی اس زمین کی طرف اشارہ ہے، اخبارہا ہاں اس کی خبریں، اپنی خبریں، یہ زمین کی طرف ہی اشارہ ہے، تو حدیث وہ بیان کرے گی، کون؟ پچھلی آیت میں جو زمین کا ذکر ہوا ہے، زمین بیان کرے گی اس دن۔ وقال الانسان ما لہا، اور کہے گا انسان کیا ہو گیا ہے اس کو، یومئذ تحدث اخبارہا جس دن وہ بیان کرے گی اپنی خبریں، یعنی زمین۔ اس کے جو مشکل الفاظ ہیں بہت کم سے ہیں۔ تحدث، اس کا جو مادہ ہے وہ تا ہا دال ہے، تا ہا دال سے تحدث بنا ہے، اور اس کا معنی ہے ذکر، بیان، روایت، حدیث۔ تو مجھے امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں اس قرآن کو بہترین سمجھنے اور اس پر عمل کرنے والا بنائے، اور اس رمضان کو ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بنا دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔